अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप जानते हैं कि कुछ लोग शोर मचा कर भी आम रह जाते हैं और कुछ लोग खामोश रहकर इतने कीमती बन जाते हैं कि दुनिया उन्हें ढूंढती है। वो दुनिया के कामयाब तरीन लोग बन जाते हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, खामोश इंसान की ताकत उसके लफ्ज़ों से ज़्यादा होती है। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी इज़्ज़त करें, रिज़्क में बरकत आए, दिल को सुकून मिले और आखिरत भी संवर जाए और दुनिया में भी आप कामयाब हो जाएं, तो आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम बात करेंगे उन 5 खामोश आमाल की, यानी वो 5 राज वाले काम आपको करने हैं जिससे आप कामयाब हो सकते हैं, जो इंसान को आम से ख़ास बनाकर उसे कामयाब लोगों की फहरिस्त में शामिल कर देते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये 5 काम हम जानेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, अक़वाल और बसीरत की रोशनी में। और जो उनके अक़वाल से हमें सबक मिलता है वो यही कि अगर आप ये 5 काम खामोशी से कर लेते हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर, तो आप कामयाब हो जाएंगे, न सिर्फ दुनिया में बल्कि आखिरत में भी आप सुरखरू हो सकते हैं। पहला काम, खामोशी से नेकी करना। आजकल लोग नेकी कम और दिखावा ज़्यादा करते हैं। तस्वीर लगाकर खैरात कर देना, वीडियो बनाकर किसी की मदद कर देना और हर इबादत का ऐलान करते फिरना। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक वो नेकी ज़्यादा कीमती है जो सिर्फ़ उसकी रज़ा के लिए हो। और जो नेकियां रब की रज़ा के लिए की जाएं, वो जितनी छुपा कर की जाएं उतनी उनकी कीमत और कदर ज़्यादा हो जाती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो नेकी छुप कर की जाए वो सीधी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पहुँचती है। कोशिश करें, किसी की मदद करें मगर किसी को पता न चले। किसी भूखे को खाना खिलाएं, किसी की फ़ीस भर दें, यानी किसी भी स्टूडेंट की जो मुस्तहिक है, किसी के लिए दुआ कर दें, किसी के लिए भला सोच लें। यकीन करें, ऐसी खामोश नेकियां इंसान की किस्मत बदल देती हैं और आप न सिर्फ दुनिया में कामयाब होते हैं बल्कि आखिरत में भी कामयाब हो जाते हैं। दूसरा काम जो हमें सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से मिलता है कि खामोशी से मेहनत करें। कामयाब लोग शोर नहीं करते, ये कामयाब लोगों की सबसे बड़ी अलामत है। वो सिर्फ काम करते हैं। आज अक्सर लोग ख्वाब पहले बनाते हैं और मेहनत बाद में करते हैं। लेकिन याद रखें, दरख्त जितना फलदार होता है उतना झुका हुआ होता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का बड़ा खूबसूरत कौल फरमाते हैं, अपनी मेहनत का शोर मत मचाओ, वक्त खुद आपकी कामयाबी का ऐलान कर देगा। इसलिए कम बोलें, ज़्यादा सीखें, खामोशी से अपने आप को बेहतर बनाएं, अपनी इस्लाह करें, अपनी तरबियत करें। एक दिन लोग आपकी मिसाल देंगे जब आप लोगों के सामने एक कामयाब इंसान के तौर पर सामने आएंगे। नाज़रीन मोहतरम, तीसरा काम अगर आप खामोशी से कर लेते हैं तो आप कामयाब हो जाएंगे, और वो तीसरा काम है खामोशी से इबादत करना। रात के आखिरी पहर की इबादत, खामोश आंसू और तन्हाई में मांगी गई दुआ, ये वो राज है जो इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब कर देते हैं। लोगों के सामने इबादत आसान है, लेकिन तन्हाई में सजदा करना असल मोहब्बत है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अल्लाह पाक से वो ताल्लुक़ मज़बूत होता है जिसमें दुनिया शामिल ना हो। कभी रात को उठकर सिर्फ 2 रकत नमाज पढ़कर देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सजदा रेज़ होकर देखें, दिल को अजीब सुकून मिलेगा। यानी कभी कभी कुछ लम्हे खामोश इबादत को भी दिया करें ताकि आप दुनिया में भी कामयाब हो जाएं और आखिरत में भी कामयाब हो जाएं। चौथा काम सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बसीरत की रोशनी में जो मिलता है, अगर कामयाब होना चाहते हैं तो चौथा काम खामोशी से करें। वो कौन सा है? खामोशी से सब्र करना। हर दर्द सुनाना ज़रूरी नहीं होता मोहतरम सामीन। कुछ जंगें इंसान खामोशी से लड़ता है और वही जंगें उसे मजबूत बना देती हैं। आज अगर आप मुश्किल वक्त से गुज़र रहे हैं, लोग समझ नहीं रहे आपको, दिल टूटा हुआ है, लोगों से तकलीफ़ मिल रही है, तो याद रखें, अल्लाह पाक खामोश सब्र करने वालों को कभी अकेला नहीं छोड़ता। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, सब्र करने वाला इंसान अल्लाह के बहुत करीब हो जाता है। कभी कभी खामोश रहना भी
عبادت بن جاتا ہے. یعنی اگر آپ کسی تکلیف پر خاموش ہو گئے، صبر کر لیا، تو آپ کا وہ خاموشی سے صبر کرنا بھی آپ کی عبادت بن جاتا ہے، اور اس عبادت کے صلے میں اللہ پاک آپ کو دنیا میں بھی کامیاب کر دیتا ہے اور آخرت میں بھی آپ کو سرخرو کر دے گا. 5واں کام سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے جو ملتا ہے وہ ہے خاموشی سے اپنے کردار کو بہتر بنانا. اصل خوبصورتی ناظرین محترم چہرے کی نہیں ہوتی، کردار کی ہوتی ہے. لوگ آپ کے کپڑے کچھ دن یاد رکھتے ہیں، آپ کا لباس، آپ کا پہناوا کچھ دن لوگوں کو متاثر کرتا ہے، لیکن آپ کا اخلاق، کردار ہمیشہ زندہ رہتا ہے لوگوں کے دلوں میں. اپنا غصہ کم کریں، اپنا لہجہ نرم رکھیں، اپنے اخلاق میں اضافہ فرمائیں، لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں. اور حضرت واصف علی واصف صاحب پر یہاں پر جو بات کرتے ہیں، بڑا خوبصورت قول ہے ان کا. فرماتے ہیں انسان کی اصل پہچان اس کا اخلاق ہے. اگر آپ نے اپنا کردار خوبصورت بنا لیا تو دنیا بھی عزت دے گی آپ کو، اور آخرت بھی آپ کی سنور جائے گی. یعنی اخلاق ایسی چیز ہے، آپ کا کردار ایسی چیز ہے جو آپ کو صدیوں تک اس دنیا میں بھی زندہ رکھتی ہے اور آخرت میں بھی آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، کیونکہ اخلاق والا شخص جو ہے وہ اللہ کو پسند ہے. ناظرین محترم سوچئے، تصور کیجئے اگر آپ خاموشی سے نیکی کریں، خاموشی سے عبادت کریں، خاموشی سے محنت کریں اور خاموشی سے اپنے رب سے جڑ جائیں، تو پھر دنیا کی کامیابی بھی ملے گی اور آخرت کی کامیابی بھی آپ کا مقدر بن جائے گی. پھر واقعی انسان کامیاب ہو جاتا ہے. اور اگر یہ 5 کام آپ اپنی زندگی میں کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ یقیناً ایک کامیابی والی زندگی گزاریں گے. اور یہ چیزیں ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتی ہیں. یہ سبق ہمیں ملتا ہے کہ اگر آپ کچھ بننا چاہتے ہیں، کامیاب ہونا چاہتے ہیں، تو یہ 5 کام خاموشی سے اپنی زندگی میں شامل کر لیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں سکون، عزت اور برکت آئے تو آج سے ان 5 کاموں پر عمل شروع کریں، اپنی زندگی میں شامل کریں. اور ناظرین محترم ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنے خاص طور پر دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ اپنی زندگی کو بہتر سے بہترین بنا سکیں. اگر کامیابی چاہتے ہیں تو یہ 5 اصول سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے جو ہمیں ملتے ہیں، یہ انسان کی تقدیر کو بدل رکھ دینے کی طاقت رکھتے ہیں. کیونکہ یہ ایسے کام ہیں جب انسان ان پر عمل کرتا ہے تو وہ دنیا کی نظر میں بھی ایک کامیاب انسان بن جاتا ہے، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بھی وہ انسان یقیناً سرخرو ہو سکتا ہے. اگر وہ یہ 5 کام صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے اپنی زندگی میں شامل کرتا ہے تو اللہ پاک پھر اس شخص کو کامیاب کرتا ہے. اللہ پاک کی غیبی مدد اس شخص کے ساتھ ہوتی ہے، اور جس کے ساتھ اللہ کی مدد ہو پھر وہ دنیا میں بھی کامیاب ہے، پھر وہ آخرت میں بھی کامیاب ہے. تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو خاموشی میں بھی اپنی رضا تلاش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.